स्टार्टिंग के दिनों से ही नहायत फालियत के साथ अपने मकसद में कामयाब है। इनके अलावा बल्हिमा, केटर, दुल्लभ और दीगर छोटी छोटी और बड़ी पैदी के समान में मसरूफ खिदमात जो कि तामीर एजुकेशनल और वेलफेयर ट्रस्ट की तरफ से हैं। मुस्तकबिल में एक स्कूल के क़याम का भी मंसूबा है इंशाअल्लाह, जहाँ से बच्चे इस्लामी माहौल और तरबियत में असली तालीम से आरास्ता और पैरास्ता होंगे। और आप तमाम हजरात से दुआ और शाना बशाना चलने की गुजारिश है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा व आखिर दअवाना रब्बिल आलमीन। हेलो होता था वो उनको लोगों को सर्टिफिकेट और गिफ्ट वगैरह से भी नवाजा जाता था। लगभग 1000 से ज़्यादा बच्चों ने इसमें हिस्सा लिया। स्टेडियम में उनके बच्चों के वालिदैन और रिश्तेदार व काफ़ी तादाद में मौजूद थे। इसके साथ साथ हुकूमत मगरबी बंगाल के मिनिस्टर, काउंसलर और समाजी कारकुन वगैरह भी वहाँ पर अपनी मौजूदगी दर्ज करवाई। अबू तला कासमी साहब जो कि प्रिंसिपल है दाराइन एजुकेशनल ट्रस्ट के, और तमाम कारकुनों की मेहनत से ये प्रोग्राम चल रहा था। काफ़ी मेहनत इन लोगों ने किया। इस तरह का प्रोग्राम जो है दाराइन में पहली दफ़ा कलकत्ते में इतने बड़े प्रोग्राम किया गया जैसे, और काफ़ी तादाद में स्टेडियम में जो लोग मौजूद थे। और सबसे अच्छी बात ये रही कि वहाँ पे इलाके के जो थाने के ऑफिसर वगैरह भी थे, वहाँ पे मौजूदगी दर्ज कराई। हुकूमत मगरबी बंगाल के मिनिस्टर, काउंसलर और तमाम लोग समाजी कारकुन वगैरह वहाँ पे मौजूद हुए थे। अब बच्चों ने अपने स्टेज में परफॉर्मेंस वगैरह भी किया। आपको जैसे वीडियो में नज़र आ सकता है कि तमाम बच्चे, छोटे छोटे बच्चियाँ जो है, इस तरीके का प्रोग्राम हमने अभी तक देखा नहीं था। इतना बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करना एक बहुत बड़ा बात होता है, और इन लोगों ने बच्चों के साथ जो इस तरीके से व्यवहार किया, ये हमारे समाज के लिए बहुत अच्छा जो है कहा जा सकता है। और उन लोगों को बच्चों की हिफ्ज़त अफ़ज़ाई होगी, और क्योंकि पढ़ाई के साथ साथ खेल भी बहुत ज़रूरी है। जब तक बच्चा खेलेगा नहीं और उन लोगों का एक्टिविटीज़ नहीं होगा, उन लोगों का दिमाग नहीं चलेगा और वो समाज के लिए आगे कुछ कर नहीं सकेंगे। आपको ऐसे वीडियो में नज़र आ सकता है कि बहुत सारे लोग वहाँ पर मौजूद थे। मिडिल वगैरह तो दिया जा रहा है, और तमाम बच्चों को बहुत खुश थे। वहाँ पे उनके वालिदैन वगैरह भी थे। आपको ऐसे वीडियो में नज़र आ सकता है। एक चंद झलकियाँ दिखा रहे हो, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है। सिर्फ ये दिखाने का मकसद ये है कि दाराइन निजी एजुकेशनल ट्रस्ट ने जिस हिसाब से प्रोग्राम किया, इस तरह का प्रोग्राम अभी तक कलकत्ते में इतने बड़े तादाद में बच्चों के साथ नहीं हुआ था। आइए देखते हैं और सुनते हैं प्रिंसिपल दाराइन एजुकेशनल अबू तला कासमी साहब यहाँ पे क्या कह रहे हैं। हम लोग 3 साल से तकरीबन इस फील्ड में काम कर रहे हैं और इलाकाई सतह पर काम भी हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो एक कोशिश है दारैन की और तामीर की कि तालीम के साथ साथ तरबियत भी हो। और तरबियत का एक बहुत बड़ा शोबा ये होता है कि बच्चों की सेहत अच्छी हो, क्योंकि हेल्दी जिस्म और हेल्दी माइंड ही एक हेल्दी रूह देता है, और एक हेल्दी रूह के ज़रिए से हम अल्लाह तक पहुँचते हैं, एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो हमारा रेगुलर फोकस ये होता है। ये सिर्फ इवेंट ही नहीं है बल्कि रेगुलर एक्टिविटीज़ होती हैं हम लोगों की। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे MMA, ताइक्वांडो, ABC और तामीर हेल्थ केयर के नाम से 4 डिफरेंट किस्म के हर एज को टारगेट करते हुए स्पोर्ट्स एक्टिविटी 2 साल से जारी है। हमारी अपनी स्पोर्ट्स एकेडमी है अल्हम्दुलिल्लाह, और वो पूरे शहर में हम लोग जहाँ जहाँ दारैन के 10 ब्रांचेज़ हैं वहाँ स्पोर्ट्स एकेडमी भी हम लोग बनाएंगे इंशाल्लाह। बस आहिस्ते आहिस्ते कर करके जैसे जैसे रिसोर्सेज आ रहे हैं, काम हो रहा है। कलकत्ता के टॉप मोस्ट में किस किस का नाम लूँ, जितने भी रिनॉन्ड स्कूल हैं जिसमें मुसलमान बच्चे अक्सर पढ़ने जाते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ मकातिब हमारे मुख्तलिफ इलाकों में है, तो जितने स्कूल हैं सभी के बच्चे हैं जिनका भी आप नाम ले लें। ऑगस्टिन, डॉन बॉस्को, फ्रैंक, सेंट मैरीज, लॉरेटो, सारे ही हैं। और कोप्सिया में भी बहुत सारे स्कूल हैं, लोकल स्कूल कुछ है, वो सारे ही बच्चे हैं। जैसा इदारा है आपने जिस हिसाब से मुसलमानों का इदारे में इतना बड़ा प्रोग्राम नहीं होता, आपके यहाँ कितने बच्चे पेरेंट्स से गुजारिश है कि वो बच्चों को ग्राउंड में बच्चे तकरीबन 1080 बच्चे हैं जिन लोगों ने आज पार्टिसिपेट किया है, जो मुख्तलिफ एजेस और मुख्तलिफ कैटेगरीज में है। तो इसी के साथ साथ बेस्ट पेरेंट ऑफ द ईयर अवार्ड भी दिया जाएगा, बेस्ट टीचर ऑफ द ईयर भी। और हमारे अकेडमिक में जो लोग बच्चे अच्छा परफॉर्म किए हैं इंशाल्लाह उन लोगों को भी यहाँ पे अभी अवार्ड दिया जाएगा। तकरीबन 600 से ज़्यादा मेडल्स तकसीम किए जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बाकी मोमेंटोज, और ये आप देख सकती हैं दारैन इंटर हाउस का जो सुल्तान कुर्ता के जो ओनर है माशाल्लाह, हमारे ट्रस्टी हैं जनाब अरशद शमीम साहब, उन्होंने ये स्पॉन्सर किया है, वो भी इंशाल्लाह तशरीफ़ लाएंगे। तो 1080 जो है स्टूडेंट है और 200 से ज़्यादा पेरेंट्स, गार्जियन और वॉलंटियर्स की भी एक्टिविटी होगी। अभी बच्चे विनर होंगे, पोडियम फिनिशर्स तकरीबन 560 ऐसे बच्चे हैं, ऐसी कैटेगरी है। और बेस्ट एथलीट भी है,
کہ جتنی کیٹیگریز ہوئی ہیں اسپورٹس کے اس کے بیسٹ کو بھی انعام دیا جائے گا. ان کو یہاں پر گفٹ ہیمپر دیا جا رہا ہے اور میڈل دیے جا رہے ہیں, سرٹیفکیٹ آف پارٹیسپیشن تو ایوری اسٹوڈنٹس کے لیے ہے ماشاءاللہ. اسلام کا پیغام ہمگیریت ہے. الحمدللہ میں خود ایک عالم دین ہوں, دارالعلوم دیوبند سے میرا تعلق ہے اور MA بھی کرنے کا اللہ نے موقع دیا, تو مجھے تعلیمی دنیا سے بہت لگاؤ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ امت کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ جہالت ہے, اور اس میں کوئی تفریق ہم لوگ نہیں کرتے. یہ تفریق ان ایڈوکیٹڈ یا لیس ایڈوکیٹڈ آپ کہہ سکتی ہیں, وہ لوگ کرتے ہیں جو سمجھتے نہیں ہیں چیزوں کو. وہ دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم, ایسا کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا کہ جس کو دنیاوی اعتبار سے وہ ماہر فن نہ ہو, جس شعبے میں بھی وہ کام کرے. اسی طریقے سے کوئی ایسا مسلمان بھی نہیں ہونا چاہیے جو ڈاکٹر, انجینئر, لائر, گریجویٹ تو ہو لیکن قرآن و حدیث کا اسے ادنا سا علم نہ ہو, اللہ کے سامنے صحیح طریقے سے اپنی بات نہ رکھ سکتا ہو. تو الدارین ایجوکیشن سینٹر اسلامک گریجویٹس بنانے کی کوشش کر رہا ہے, اور وہ بھی 95% جو ہمارے بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں ان کے لیے کام ہو رہا ہے. اور الحمدللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر ادارے کے اندر یہ روح پیدا ہو. الحمدللہ بہت لوگ کام کر رہے ہیں, اللہ کا فضل و کرم ہے, لیکن اسپورٹس کو بھی اپنی ریگولر ایکٹیویٹیز میں شامل کریں. یہاں پہ بچوں کے ساتھ پیرنٹس کو بھی دیکھا کہ کافی تعداد میں پیرنٹس کیا وجہ ہے؟ جی الحمدللہ, اگر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 1100 اسٹوڈنٹ ہیں تو ان کے ڈبل پیرنٹس یعنی 2200 پیرنٹس ہیں ماشاءاللہ, اور پھر ان کے ریلیٹیوز, اور یہ 5000 سے زیادہ آج کی تعداد مجھے لگتا ہے ایکسپیکٹڈ یہاں پہ تھی, اور صبح سے کافی تھی, اب تو بالکل سیکنڈ ہاف ہونے جا رہا ہے. دیکھیے ہم لوگوں نے جب سے ایکٹیویٹی شروع کی الدارین میں, ایک ہفتے کا پورا اسپورٹس ویک پریپریشن والا بنایا, ہر جگہ ایکٹیویٹی میں لگایا بچوں کو. لیکن محسوس یہ ہوا کہ کووڈ کے بعد سے اثرات کافی ہیں, لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم لوگوں کی حفاظت کرے. اب ہم لوگ دوبارہ سے ہیلدی انوائرمنٹ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں خود اس سے متاثر ہوں بہت زیادہ, لیکن اپنے آپ کو بھی جم کے ذریعے, اس طرح کی ایکٹیویٹیز کے ذریعے میں آپ کو مضبوط کرنا چاہ رہا ہوں. یقیناً ہماری جو دیدی ہیں اور ہماری رولنگ پارٹی کی جو چیئرپرسن ہے, جو ہماری دیدی ماشاءاللہ اچھا کام کر رہی ہیں, اچھا کام کرتی ہیں, اور جو بھی ایکٹیویٹیز ہے, لیکن میری گزارش یہ ہوگی کہ وہ صرف وہاں سے اعلان نہ کریں, بلکہ آپ کے ممبر, کاؤنسلرز, MP, MLA ہر محلے میں ہوتے ہیں. سب سے زیادہ آپ لوگ ان چیزوں سے واقف ہوتے ہیں کہ کون NGO, کون مکتب, کون اسکول اچھا کام کر رہا ہے اور اس چیز کو اہمیت دیتا ہے. تو آپ کا تعاون اور آپ کا کوارڈینیشن وہاں پہنچنا چاہیے. ہم لوگ 3 سال سے تقریباً اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں, اور علاقائی سطح پر کام بھی ہو رہا ہے الحمدللہ, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ مجھے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی نہ ایڈ ملا, اور نہ اب تک جو ہے کسی نے ہم سے رابطہ کیا کہ بھائی آپ کی ایکٹیویٹیز اچھی ہیں, آپ کوشش اور یونیک لیول کا کر رہے ہیں. مونٹیسری لیول کا ایک اسپورٹس سیکشن ہے جس میں 2 سال سے بچوں کو لیتے ہیں, 8 سال تک کے جتنے اسپورٹس ہیں سب کے بیسک سکھاتے ہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو بہت زیادہ, جو یورپین کنٹری میں جو کانسیپٹ ہے وہ ہم لوگ کیلکٹا میں لا کر رہے ہیں. ہم کو نہیں لگتا کہ 10 کلومیٹر کے ریڈیشن میں اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی یا کوئی اسپورٹس اکیڈمی ہو, لیکن الحمدللہ ہم لوگ کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ان حضرات کی توجہ ہمارے طرف ہو اور وہ تعاون کرے, تو انشاءاللہ اچھا کام ہم لوگ کر پائیں گے. دیکھیے ایک بہت اہم پیغام مولانا طلحہ جمال قاسمی صاحب دے رہے ہیں, وہ یہ کہ صحت کا جو موضوع ہے اس پر بھی ہم لوگوں کو دھیان دینا چاہیے, اور اپنے بچوں کو کھیل کود کے میدان میں بھی آگے لائیں. اور یہ کھیل کود کا جو میدان ہے جسے ہم لوگوں نے ایک طرح سے چھوڑ رکھا ہے اور ہم لوگ اس میں بہت پیچھے نظر آتے ہیں, یہ غیر مناسب چیز ہے. مجھے یاد ہے کہ مولانا ابوالحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ, غالباً 1990 کی بات ہے یہ, اور ہم لوگ ندوے میں پڑھ رہے تو اس وقت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کھیل کا عنوان سے ایک پروگرام منعقد کیا جس میں کراٹے کا ہو رہا تھا, اور مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پروگرام میں شریک ہوئے, اور باقاعدہ اس میں جو فرسٹ آیا اسے اپنے مبارک ہاتھوں سے انعام دیا. اور اس وقت جو بات کہی تھی, غالباً کچھ بات یاد آ رہی ہے, وہ یہ کہ دیکھیے ہم لوگوں کو صحت کے موضوع پر دھیان دینا چاہیے اور بہترین مضبوط انسان بننا چاہیے. وہ انسان بہتر ہے جو مضبوط ہے, کمزور انسان بہتر نہیں ہوتا, مضبوط انسان بہتر ہوتا ہے. اور مضبوطی کے لیے کھیل کود بہت ضروری ہے. یہ بچے جو چھوٹے نظر آ رہے ہیں, یہ جو کھیل کود رہے ہیں, مجھے امید ہے کہ یہ بچے مضبوط بنیں گے, اور جب بچہ مضبوط ہوگا تو ہمارا ملک مضبوط ہوگا, ہمارا مستقبل مضبوط ہوگا. یہ دارین کے ذریعے سے یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم ہندوستانیوں کو اور ہم ہندوستان کے رہنے والوں کو مضبوط بننا ہے, اور مضبوط بن کر اپنے ملک کا گرو بننا ہے, ملک کا فخر بننا ہے. اور جب ضرورت پڑے ہمیں اپنے ملک کے لیے تو ہم اس میں بھی انشاءاللہ ساتھ دیں گے. یہ دارین کے ذریعے سے پیغام جا رہا ہے کہ ہم ہر مورچے پر ملک کے ساتھ ہیں. Like, share and subscribe to JKV Kolkata News. Thank you.